नाज़रीन, जिन लोगों को मैदे में गर्मी हो गई हो वो सौंफ वाला पानी पिया करें। इस पानी के रोज़ाना इस्तेमाल से आपको बहुत फ़ायदा होगा। जिन लोगों के चेहरे पर ऑयल रहता हो तो वो इसको दूर करने के लिए चावलों वाले पानी से चेहरे को धोया करें। जिन लोगों को शुगर का मसला हो तो वो रोज़ाना 1 चम्मच करेले का जूस पी लिया करें। इससे उनकी शुगर की बीमारी ख़त्म हो जाएगी। सिगरेट के धुएं के अंदर ऐसे जरासीम होते हैं जो कैंसर का बायस बनते हैं, तो इसलिए सिगरेट के धुएं से बचना चाहिए। टांगों में दर्द है या लकोरिया हो जाता है तो रोज़ाना सुबह के वक्त 8 या 10 बादाम खा लिया करें। खून की कमी होने लगे तो रोज़ाना किशमिश के ऊपर से दूध पी लिया करें। अगर हड्डियां मजबूत करना चाहते हो तो कच्चा दूध पिया करो। ये हड्डियां मजबूत करने में बहुत मुफीद है। ज़्यादा गर्म खाना फेफड़े ख़त्म करता है और कमज़ोरी का बायस बनता है। ज़्यादा देर तक भूख रोकने से बदहज़मी और सर चकराने की बीमारी पैदा हो सकती है। छोटे कद से परेशान अफराद के लिए नुस्खा: घर में कुछ भी बनाएं, बांस की जड़ का सफ़ूफ 1 या 2 चुटकी डाल दें। इंशाल्लाह कद बांस की तरह तेज़ी से बढ़ने लगेगा। औरतें अगर मोटापे से निजात चाहती हैं तो निहार मुँह पानी में लीमू और अदरक का रस मिलाकर पी लें। उनके जिस्म की चर्बी पिघलने लग जाएगी। अगर फलों का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए तो डिप्रेशन के मर्ज़ से बचा जा सकता है। नज़र की कमज़ोरी दूर करने के लिए बादाम 50 ग्राम, सौंफ 50 ग्राम, मिश्री 50 ग्राम और सफ़ेद मिर्च 5 ग्राम लेकर तमाम चीज़ों को बारीक पीसकर 1-1 चाय वाला चम्मच सुबह शाम इस्तेमाल करें। नज़र की कमज़ोरी दूर हो जाएगी। अगर आँखों में धुंधलापन आने लगे तो निहार मुँह सुरमा डालने से आँखें ठीक हो जाती हैं। अगर प्लास्टिक के बर्तनों में हल्दी के निशान पड़ जाएं तो इन निशानों को ख़त्म करने के लिए इन बर्तनों को बेसन से धो दो। इससे बर्तनों के निशान ख़त्म हो जाएंगे। कमज़ोर लोग अगर रोज़ाना 10 दाने अंजीर खा लिया करें तो दुबलापन ख़त्म हो जाएगा। खाली पेट खट्टी चीज़ें खाने से आपका पेट ख़राब हो सकता है। दूध में जौ का आटा मिलाकर चेहरे और हाथों पर मसाज करने से चेहरा खिल उठता है और हाथों पर चमक आ जाती है। जिसका गला बैठ जाए वो सौंफ के दाने चूस ले, आवाज़ उसी वक्त खुल जाएगी। खाली पेट जानबूझकर खांस लेने से छाती की बलगम खुलकर आएगी। जिनको सूखी खारिश का मसला हो या दिमागी कमज़ोरी का मसला हो वो सुबह के वक्त पानी के साथ 1 चम्मच खसखस पी लिया करो। जैतून के तेल में अजवाइन डालकर लगाने से सर में खुश्की नहीं होगी। नींद कम लेने वाले बंदे को शुगर घेर लेती है। अगर किसी मर्द की गैरत का अंदाज़ा लगाना हो तो उसके साथ चलती औरत के लिबास से लगा लो। नीम के पत्तों वाले पानी से नहाने से आप सारी बीमारियों से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। सुबह के वक्त खजूर खाकर घर से निकला करो। आप पर कभी जादू असर नहीं करेगा। खजूर से हाजमा बेहतर होता है और बवासीर से निजात मिलती है। प्लास्टिक के बर्तन में गर्म खाना खाने से कैंसर की बीमारी होने का ख़तरा होता है। फालिज के मरीज़ रोज़ाना रात को अदरक का पानी ज़रूर पिया करें। निहार मुँह दही का इस्तेमाल मैदे की गर्मी को दूर करता है। दही मैदे की तेज़ाबियत को दूर करती है और वज़न को भी कम करती है। चेहरे के गैर ज़रूरी बालों का खात्मा: बेसन को पानी में घोलकर चेहरे पर लगाएं। जब ये हल्का सा खुश्क हो जाए तो इसे हाथों की मदद से खुरच कर उतार लो। उससे बाल जड़ से निकल आएंगे। पानी में नमक डालकर सूती कपड़े से उसे चेहरे पर मलें। तकरीबन 1 हफ्ते के बाकायदा इस्तेमाल से बाल ख़त्म हो जाएंगे। अगर किसी शख्स के सर में शदीद दर्द रहता हो तो सूरह कौसर 7 मरतबा बवज़ू पढ़कर मरीज़ पर दम करें। अदरक वाला पानी पी लिया करो, इससे जिस्म का खून साफ़ होता है। 1 प्याली नीम गर्म पानी में 1/4 लीमू निचोड़कर गरारे करें। गले की खराश कम हो जाएगी। खून की कमी का शिकार अफराद गन्ने का जूस ज़रूर पिएं, क्योंकि इसमें आयरन की अच्छी खासी मकदार पाई जाती है। रोज़ाना निहार मुँह अजवा खजूर दूध के साथ खाने से चेहरा हमेशा जवान रहेगा। वज़न कम करना है तो ऐसे अफराद सिर्फ 2 चीज़ें इस्तेमाल कर लें। कलवंजी को लीमू के अर्क में भिगोकर
خشک کر کے پیس لیں۔ صبح شام ایک چٹکی کھانے سے چند دن میں وزن کم ہو جائے گا۔ انڈے ابالنے کے بعد ان کا پانی ضائع مت کریں، بلکہ اپنے پودوں میں ڈال دیں۔ ان کی نشو و نما میں حیرت انگیز فائدہ ہوگا۔ کالے لمبے اور سلکی بال کون نہیں چاہتا؟ آملہ کے مربع کو دھو کر صبح کے وقت کھائیں اور رات کو سوتے وقت دودھ کے ساتھ کھائیں۔ بال کالے اور خوبصورت ہو جائیں گے۔ مثانے کی کمزوری ہو یا معدے میں جلن ہو تو نہار منہ دہی میں اسبگول کا چھلکا ڈال کر کھا لیا کرو، یہ آپ کی تکلیف غائب کر دے گا۔ پیشاب کی بار بار حاجت ہوتی ہے تو پالک کا ساگ پکا کر کھانے سے بار بار پیشاب آنا بند ہو جاتا ہے۔ چائے کا استعمال چھوڑ دیں۔ اجوائن اور تل ملا کر کھانے سے زیادہ پیشاب آنا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آلو بخارے کے شربت میں ایک چٹکی نمک ڈال کر روزانہ پی لو۔ آلو بخارے کا شربت جسم کی گرمی اور بلڈ پریشر کو دور کرتا ہے۔ آلو بخارا متلی، قے اور بدہضمی میں فائدہ دیتا ہے۔ آلو بخارا جسم کے خون کو صاف کرتا ہے۔ ہاف بوائل انڈے کی زردی جسم میں خون پیدا کرتی ہے۔ نہانے سے پہلے بالوں میں ایلو ویرا لگا لیں، اس سے بال چند دنوں میں بڑھ جائیں گے۔ زیادہ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو سکتا ہے، کیونکہ جوڑوں میں سردی بیٹھ جاتی ہے، جس سے ہڈیوں میں کمزوری محسوس ہونے لگتی ہے۔ ایک گلاس دودھ میں 2 کھجور اور 2 کیلے شامل کریں اور بلینڈر کر کے پی لیں۔ طاقت کا بہترین نسخہ ہے۔ پودینے کا روزانہ استعمال کرنے سے معدے کے امراض سے بچ سکتے ہیں۔ روزانہ صبح کے وقت گھر کی صفائی کرنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ 60 گرام بھنے ہوئے چنے لے کر ان کا سفوف بنا لیں۔ اس کے اندر 1 گلاس دودھ، 1 کیلا، 2 عدد کھجور اور 5 سے 10 گرام اس کے اندر گڑ ڈال دو۔ اس کا ملک شیک بنا کر پی لیں۔ صرف 15 دن کے استعمال سے اعصابی کمزوری، جسمانی کمزوری یا بہت زیادہ تھکاوٹ رہنا، یہ سب انشاءاللہ شرطیہ ختم ہو جائیں گے۔ کھانا کھانے سے 10 منٹ پہلے 1 یا 2 سیب لے کر چھلکے سمیت کھا لیں۔ انشاءاللہ چند روز میں دماغی کمزوری کی شکایت دور ہو جائے گی۔ بال گرنے یا سفید ہونے لگیں، زیتون کا تیل 1 چمچ، شہد 1 چمچ اور دار چینی آدھا چمچ پیسی ہوئی اس میں ملا کر متاثرہ جگہ پر لگائیں۔ کچھ عرصہ مسلسل استعمال سے نئے بال نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ 3 عدد آملے کا مربع 1 گلاس نیم گرم دودھ کے ساتھ صبح شام استعمال کریں۔ آپ کے سفید بال سیاہ ہونے لگ جائیں گے۔ بار بار پیشاب کی حاجت محسوس ہو رہی ہو تو 1 چٹانک بنے ہوئے چنے کھا کر اوپر سے تھوڑا گڑ کھا لیں۔ 10 دن لگاتار کرنے سے زیادہ پیشاب آنے کی تکلیف دور ہو جاتی ہے۔ بوڑھے افراد کو یہ نسخہ زیادہ دن تک استعمال کرنا چاہیے۔ نہایت مجرب اور آزمودہ نسخہ ہے۔ دانت یا داڑھ میں درد ہو تو 1 گلاس پانی کا لے کے اس کے اندر 1 پھٹکڑی کا ٹکڑا ڈال کر اس کو تقریباً 100 مرتبہ گھماؤ، پھر اس کو نکال کر کلیاں کرو۔ 3 سے 4 منٹ میں دانتوں کا درد غائب ہو جائے گا۔ وزن کم، پیٹ نارمل کرنا ہے تو لیموں کا عرق حسب ضرورت اور کلونجی 60 گرام لے لیں۔ کسی شیشے کی پیالی میں کلونجی رکھ کر اتنا عرق ڈالو کہ کلونجی ڈوب جائے، پھر ڈانپ دو۔ خشک ہونے کے بعد پاؤڈر کی شکل میں سفوف بنا لیں۔ نیلے رنگ کی بوتل میں محفوظ کر لیں۔ روزانہ رات کو سوتے وقت کھائیں، ساتھ میٹھی چیزوں سے پرہیز کریں۔ دیکھیے گا ہفتے میں 10 کلو وزن کم ہو جائے گا۔ ٹھنڈے پانی سے منہ دھونے سے چہرے کی جلد پھٹنے کا خدشہ ہوتا ہے۔ ٹھنڈا پانی چہرے کی جلد کو بڑھاپے کی طرف لے جاتا ہے اور رنگ بھی سانولا پڑنے لگ جاتا ہے۔ میٹھی اور گرم چیز کھانے کے بعد پانی پینا دانتوں کو خراب کر دیتا ہے۔ نیم گرم دودھ میں ہلدی شامل کر کے پینے سے موٹاپا کم ہوتا ہے، جلد پر نکھار آتا ہے، ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں، ہارمونز بیلنس میں رہتے ہیں اور جسمانی تھکاوٹ نہیں ہوتی۔ کیلا ماہواری میں درد کو کم کرتا ہے اور دماغ کو قوی بناتا ہے۔ کھڑے ہو کر پانی پینے سے گھٹنوں کے درد کی شکایت ہو سکتی ہے۔ کڑوی چیزوں کے استعمال سے صحت اچھی رہتی ہے اور زیادہ میٹھی چیزیں کھانے سے انسان موت کے قریب ہو جاتا ہے۔ تلی ہوئی چیزیں استعمال کرنے سے اگر بدہضمی ہو جائے تو اجوائن کے استعمال سے بدہضمی دور ہو جائے گی۔ جو خواتین لیکوریا میں مبتلا ہیں
वो नाश्ते के बाद 2 दाने खुश्क अंजीर के खा लिया करें। इससे लकोरिया के मर्ज से निजात मिल जाएगी। कमर में दर्द रहता हो तो 8 पत्ते तुलसी के पानी में डालकर इतना पकाएं कि पानी आधा रह जाए। जब पानी ठंडा हो जाए तो इसमें 1 चुटकी नमक डालकर पी लें। कमर दर्द गायब हो जाएगा।